अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, प्लीज़ मेरी वीडियो को फुल वॉच करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अच्छा इंसान वो है जिसको साबित ना करना पड़े कि मैं अच्छा हूँ, बल्कि इसका किरदार इसके अच्छे होने की खुद गवाही दे। शेख सादी रहमतुल्लाह ने फरमाया, रोए ज़मीन पर अक्सरियत में ऐसे लोग हैं जो दुख, तकलीफ़, अजियत, फ़रेब, धोखा तो इंसानों को देते हैं और माफ़ी अल्लाह से मांगते हैं। रिसर्च के मुताबिक अपनी माँ की आवाज़ सुनना ज़हनी दबाव और टेंशन को कम कर सकता है, चाहे वो टेलीफोन पर ही क्यों ना हो। लोग हमेशा आला अखलाक के हामिल नहीं होते, लेकिन आला अखलाक के लोग हमेशा खूबसूरत होते हैं। या अल्लाह पाक हम सब की मुश्किलें ख़त्म कर दे और ज़िंदगियों में आसानी वाले रास्ते पैदा फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। कुछ लोग किस्मत की तरह होते हैं जो दुआ से मिलते हैं, और कुछ लोग दुआ की तरह होते हैं जो मिल जाएं तो किस्मत बदल देते हैं। तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो। अंधेरों की दुनिया को रोशनी में बदल देने वाला अमल दरूद पाक पढ़ना है। यही वो दुआ है जो वीरान दिलों को भी आबाद करती है। ऐ अल्लाह पाक हमें रमज़ानुल मुबारक के लिए सलामत रख और रमज़ानुल मुबारक को हमारे लिए रहमत बना दे। आमीन। अल्लाह से वाकई मोहब्बत हो जाए तो लोगों के ऐब क्या लोग ही नज़र आना बंद हो जाते हैं। ऐ अल्लाह, बेशक मैं तुझसे तेरी मोहब्बत का सवाल करती हूँ। बेहतरीन आँख वो है जिससे इंसान अपने अंदर झांक सके। यादें क्यों नहीं बिछड़ती, लोग तो पल भर में बिछड़ जाते हैं। जिंदगी में अगर बुरा वक्त ना आता तो अपनों में छुपे गैर और गैरों में छुपे अपने कभी जाहिर ना होते। दुनिया में सिर्फ वालिदैन में इतना ज़र्फ है कि वो अपने आप की ज़रूरियात पूरे करने के साथ साथ आपके नखरे भी उठाते हैं, वरना दुनिया वालों के मामूली एहसानात से अल्लाह ही बचाए। कभी कभार हम अपने खूनी रिश्तों से मायूस होकर इनसे रिश्तों और इन चेहरों में ढूंढना शुरू कर देते हैं जो हमें प्यार और तवज्जो देते हैं। जल गए दीप तो आंखों के सितारे रखे, फिर भी रास्तों ने कहाँ मान हमारे रखे। ये दुनिया एक बाजार है जो अनकरीब बंद हो जाएगा। अक्लमंद वो है जो इस बाजार से अपने असल घर आखिरत के लिए कुछ इकट्ठा कर ले। रब्बुल इज़्ज़त हम सब को आखिरत की तैयारी की तौफीक अता फरमाए। आमीन। कामयाब इंसान वो होता है जो अपने ऊपर फेंके गए ईंटों से मजबूत व मुस्तहिम बुनियाद की तश्कील करता है। हमेशा दोस्तों के लिए दुआ करो, क्योंकि दोस्त एक नेमत भी है, रिश्ता भी, भरोसा भी, ताकत भी, एहसास भी, वफा भी, राजदार भी और मकान भी। ऐ अल्लाह, मेरे दोस्तों को लंबी सेहत वाली, खुशियों वाली, खैर वाली ज़िंदगी अता फरमा। आमीन। पड़ोसी से इसका मज़हब, नेकियां अल्लाह खुद पूछ लेगा। आप सिर्फ ये पता रखें कि इसके बच्चों ने कुछ खाया है या नहीं। बात नीयत की होती है। कोई काबे से भी खाली हाथ लौट आता है और कोई घर बैठे रब को पा लेता है। मुस्कुराहटें तो दुनियादारी हैं, आंखें सच बोलती हैं। मैंने अपनी किस्मत को अल्लाह पर छोड़ दिया है, इसलिए नहीं कि वो बेहतर करेगा, बल्कि इसलिए कि अल्लाह से बेहतर कोई कर नहीं सकता। दुआओं से नसीब बदल जाते हैं, पर इनके जो अपनी दुआओं पर यकीन रखते हैं हर आजमाइश से गुजर जाते हैं। अखलाक वो मोती है जिसकी कोई कीमत नहीं होती, मगर इससे हर चीज़ खरीदी जा सकती है। ज़िंदगी बहुत मीठी है अगर इसमें अपनी ज़ुबान का जहर ना इस्तेमाल करें। मुश्किलात का सामना करो, क्योंकि वही मजबूत बनाते हैं। अपनी गलती पर शर्मिंदा होना समझदार लोगों का काम है। ज़िंदगी एक आईना है, आप इससे बेजार होकर देखेंगे तो बेजार हो जाएंगे, मुस्कुरा कर देखेंगे तो मुस्कुराते चले जाएंगे। अल्लाह ताला आपको ढेरों खुशियाँ अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। जो इंसान अल्लाह ताला को हर काम में याद करता है वो कभी नाकाम नहीं होता। या अल्लाह, इन दिलों को सुकून दे जिन्हें तेरे अलावा सुनने वाला कोई नहीं। आमीन। इंसान का ज़वाल इस वक्त शुरू होता है जब वो ये समझने लगता है कि मेरी वजह से दूसरों को रिज़्क़ मिल रहा है। अगर नसीब दुनिया के किसी भी
بازار میں بکتا ہوتا تو دنیا کے ہر ماں باپ اپنا آپ بیچ کر اپنی بیٹیوں کے لیے خرید لینا تھا۔ اپنی زندگی کے کسی بھی دن پر افسوس نہ کریں۔ اچھے دن خوشیاں دیتے ہیں، برے دن تجربہ دیتے ہیں، بدترین دن سبق دیتے ہیں اور بہترین دن یادیں دیتے ہیں۔ کسی بد مزاج اور کم ظرف کا احسان لینے سے بہتر ہے کہ انسان وقتی تکلیف برداشت کر لے۔ مایوس وہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی رحمت پر یقین نہیں کرتا، اور محروم وہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتا۔ کچھ نیکیاں زندگی میں ایسی بھی ہونی چاہیے جن کا اللہ کے سوا کوئی گواہ نہ ہو۔ موت کے ہوتے ہوئے انسان میں اتنی اکڑ ہے، ذرا سوچیں اگر موت نہ ہوتی تو کتنے غرور سے بری ہوتی یہ دنیا۔ انتظار ایک اذیت ہے، پھر چاہے ہاتھ میں موبائل پکڑ کر کسی کے میسج کا ہو، چوکھٹ پر بیٹھے کسی کے لوٹ آنے کا ہو، بستر پر لیٹے نیند کا ہو، یا زندگی سے ہار کر موت کا ہو۔ جب اپنی اہمیت زبان سے بدانی پڑ جائے تو سمجھ لیں کہ اب آپ کی کوئی اہمیت نہیں رہی۔ ہجوم کے ساتھ غلط راہ پر چلنے سے بہتر ہے کہ ہدایت کے راستے پر تنہا چل پڑو۔ جب کسی انسان پر اچھا وقت آتا ہے تو وہ بھولنے والی چیزوں میں سب سے پہلے اپنی اوقات بھول جاتا ہے۔ جس کو آپ اپنے راستے سے دور کرنا چاہتے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کا وجود اسی کی وجہ سے ہو، وہ نہیں تو آپ نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ اس دنیا میں آئینہ وہ واحد ساتھی ہے جو آپ کے ہنسنے پر ہنستا ہے اور آپ کے رونے پر روتا ہے۔ مضبوط انسان کو جلدی غصہ نہیں آتا، اور اگر آتا بھی ہے تو وہ سامنے بیٹھے شخص کو اس کا احساس تک نہیں ہونے دیتا، اور جس نے اپنے غصے پر قابو پانا سیکھ لیا، سمجھو اس نے اپنی کمزوری پر قابو پا لیا، اور وہ ایک طاقتور اور خطرناک ترین انسان ہوگا۔ بے بس ہے آنکھ آنسو کے سامنے، دل دماغ کے سامنے، زندگی موت کے سامنے، اور انسان قدرت کے سامنے۔ ماں کسی بھی عمر میں آپ سے بچھڑ جائے، زندگی کا نقشہ ہی بدل جاتا ہے۔ ماں پہلی اور آخری بہترین دوست ہوتی ہے۔ ماں کو کھونے کا نقصان کبھی پورا نہیں ہو سکتا، لیکن آپ اس نقصان کے ساتھ جینا سیکھ جاتے ہو، اور وہ آپ سے کبھی بھی دور نہیں جاتی، ہمیشہ ساتھ ساتھ رہتی ہے، آپ کی سوچوں میں، آپ کے دل میں۔ دنیا عارضی ہے، یہاں کی خوشیاں عارضی ہیں، تو یہاں کے غم بھی تو مستقل نہیں۔ ہونٹوں پر ہنسی باقی نہیں رہی تو آنکھوں میں آنسو بھی ہمیشہ نہیں رہیں گے۔ تہجد میں مانگیں اپنے رب سے، وہ آپ کو نامراد نہیں لٹائے گا۔ کوشش اور دعا جاری رکھیں اور پھر اللہ پر چھوڑ دیں۔ اللہ تمہیں ایسے شخص کی صحبت سے محفوظ رکھے جو تمہاری روح کو کھائل، دل کو بیمار اور تمہارے ذہنی سکون کو تباہ کر دے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تو کرتا وہ ہے جو تو چاہتا ہے، پر ہوتا وہ ہے جو میں چاہتا ہوں۔ تو وہ کر جو میں چاہتا ہوں، پھر ہوگا وہ جو تو چاہتا ہے۔ ماں باپ کے بنا ہماری زندگی تپتی دھوپ سی ہے، ہمارے والدین کوسے قضا کے رنگوں جیسے ہیں، ہمارے لیے یہ نہ ہوں تو ہر رنگ پھیکا اور ہر منزل ویران لگتا ہے۔ منزلیں کبھی کسی کے گھر جا کر حاضری نہیں دیتی، راستے پر چلنے سے راستے نکلتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو لگتا ہے مجھے ان کی چالاکیاں سمجھ میں نہیں آتی، پر میں خاموشی سے ان کو اپنی نظروں سے گرتا ہوا دیکھتا رہتا ہوں۔